अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। कोरोना वायरस के बायस ज़ाहिर है आलमी मईशत जो है वो कसाद बाज़ारी का शिकार है। उसके असरात जो हैं वो पाकिस्तान के ऊपर भी मुरतब होने थे, हुए हैं और आगे चलते हुए मज़ीद होंगे। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके काबू में होती हैं, सिर्फ ज़रूरत इस बात की होती है कि आप पॉलिसी साजी ऐसी करें कि वो जो मसाइल हैं वो आपके लिए अपॉर्चुनिटी का सबब बन जाए। पाकिस्तान की मईशत जो है उसके अंदर बड़ी जान है, बड़ी क़ुव्वत है और ये मुख्तलिफ बहरानों का मुकाबला करती आई है और इस वक्त भी कोरोना जैसी वबा का मुकाबला कर रही है। ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ बेरोज़गारी बढ़ी है, मुख्तलिफ़ कारोबार जो हैं वो बंद हुए हैं, उसके इंतहाई मनफी असरात जो हैं वो पड़े हैं। मार्केट के अंदर लोग आ भी रहे हैं और ज़ाहिर है कि इसके नतीजे में जो सूरत हाल जन्म ले रही है वो तशवीशनाक है। देखना यह है कि क्या हुकूमत जो है वो गेयर्ड अप है इस सारी सूरत हाल से निपटने के लिए। बजट आया भी, हुकूमत ने बड़ा दावा किया कि उसके अंदर सनतों के लिए ऐसी सहूलियात जो हैं वो फराहम की गई हैं जिसके अंदर रहते हुए पाकिस्तान जो है वो सनत साजी के हवाले से जो है वो तरक्की करेगा। जो मौजूद इंडस्ट्रियल ढांचा है वो भी ग्रो कर सकता है और सहूलतें जो है वो फराहम की गई हैं। लेकिन ये बजट जो है इसके हवाले से ये सोचा जा रहा था कि ये बजट जो है एक कोरोना वायरस के असरात को मद्देनज़र रखते हुए तरतीब दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अगर देखा जाए तो हुकूमत जो है उसको कुछ ऐसे वसाइल की कमी का सामना भी नहीं था। तकरीबन लगभग $3.5 अरब जो हैं वो चाइना से और मल्टीलैटरल डोनर एजेंसीज़ जो हैं उनसे आ चुके हैं। इसके अलावा जो डेट रिलीफ है वो कुछ हासिल हो चुका है, कुछ के हसूल के लिए जो है वो बातचीत की जा रही है और ज़ाहिर है कि G20 ममालिक से जो है $2 अरब के डेट रिलीफ की बात जो है वो अब होने जा रही है। ये सारी सूरत हाल में हुकूमत जो है वो ज़ाहिर है कि जो किसी भी मईशत का इंजन जो है वो ग्रोथ होता है, कुछ ऐसे सिलसिले मुतारिफ ज़रूर करा सकता था जिसके नतीजे में ग्रोथ का पहिया जो है वो चल निकले। और ज़ाहिर है कि उसकी रवानी को बरकरार रखने के लिए जिन इक़दामात की ज़रूरत है उनको लिया जाना चाहिए था। जिस पॉलिसी फ्रेमवर्क की ज़रूरत है इसको अडॉप्ट किया जाना चाहिए था। कर्ज़ों पर इन्हिसार जो है वो मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है और ज़ाहिर है कि हम जिस तरह के इदाद व शुमार मुहैया कर रहे हैं और जिस तरह के अहदाफ का तयन कर रहे हैं उनका हसूल जो है वो वक्त के साथ साथ नामुमकिन होता चला जा रहा है। उस बैलेंस को कायम रखने के लिए एक बड़ी एफ़र्ट की जो है वो ज़रूरत है। अगर हम FBR पर ही नज़र डाल लें तो 3 चेयरमैन तो गुज़श्ता 1 साल में जो है वो बदले जा चुके हैं और ज़ाहिर है कि ये वसाइल को जमा करने का इंजन है और अगर वहाँ पर ही अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल है तो फिर उसके नताइज जो हैं वो क्यों कर हासिल किए जा सकते हैं जिस तरीके जो हासिल होने चाहिए। डेट ट्रैप जो है उसमें पाकिस्तान की इक़्तिसादी सूरत हाल दाखिल हो चुकी है। बैरूनी कर्ज़ा शायद हमारे लिए इतना दर्द सर ना हो जितना मसला जो है हमें अंदरूनी कर्ज़े का दरपेश है। ये वो सूरत हाल है जिस पर करेंगे बात और जायज़ा लेंगे पाकिस्तान की सारी इक़्तिसादी सूरत हाल का। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सलमान शाह साहब, मुशीर ख़ज़ाना है पंजाब के, और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इशफाक साहब, माहिर मुआशियात हैं। डॉक्टर इशफाक साहब, आपसे शुरू कर रहा हूँ। ये फरमाइएगा कि एक चीज़ जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है वो फोकस भी किया जा रहा है, एक तरफ हम डेट रिलीफ लेने की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ डेट ट्रैप का मसला है, आप इसको कैसे देखते हैं? डेट जो है इतना ज़्यादा बढ़ गया पाकिस्तान के ऊपर में कि उनकी अदायगी जो है पिछले 2 सालों में बढ़कर कोई 80% से ज़्यादा बढ़ गई है। वो डेट पेमेंट जिसको कहते हैं इंटरेस्ट पेमेंट, तो उसकी वजह से हमारा फिजिकल स्पेस ख़त्म हो गया। जब हमें मुसीबत पड़ी पेंडेमिक का, कोविड की वजह से, तो हुकूमत के वक्त को पैसे की ज़रूरत पड़ी कि वो गरीबों को दे। बेनज़ीर इनकम एहसास प्रोग्राम के तहत लोगों को देने के लिए
ہمیں پیسے بورو کرنے پڑے اس کے لیے، ڈیٹ ریلیف کے لیے جانا پڑ گیا ہمیں، تو ہمیں شاید اس کی اتنی ضرورت نہیں پڑتی اگر ہماری معیشت پہلے ٹھیک رہتی۔ معیشت ٹھیک نہیں تھی، آپ نے دیکھا تھا کہ پلاننگ کمیشن نے اپنے ایک رپورٹ میں بھی بات درج کر دیا، وہ بڑی حکومت میں ایک قرآن سمجھ گیا اور آخر میں اس پیراگراف کو نکالنا پڑا۔ تو یہ جو ہے حقیقت انہوں نے لکھ دیا تھا، لیکن پھر اس کو نکالنا پڑا وہاں سے، پریشر گورنمنٹ کہتی پڑ گئی کہ ہم خود کہہ رہے ہیں کہ معیشت بہت خراب تھی، اور وہ حقیقت میں لکھا تھا پلاننگ کمیشن نے کہ معیشت ٹھیک ہے، میں بہت ہی آتا ہوں خراب ذرا حالت میں۔ اس میں ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب یہ فرمائیے گا، کیا سیریسلی وسائل کی کمی کا جو ہے وہ سامنا ہے؟ کیونکہ جس طریقے سے ہمیں ملٹی لیٹرل ڈونر ایجنسیز سے پیسے آئے ہیں، چین سے آئے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ تنگی تھی وسائل کے حوالے سے، کہ حکومت کے پاس فسکل سپیس نہیں تھی کہ یہ کوئی مستقبل کے حوالے سے کوئی بہتر صورتحال کرنے کے اقدامات اٹھا سکتی؟ نہیں، دیکھیں، ایک تو بات ہے کہ ندیم، ہم ابھی بھی ایک آئی ایم ایف پروگرام میں ہیں، اچھا ہے یا برا ہے، بٹ وہ ایک آئی ایم ایف پروگرام آپ کا نیگوشیٹ ہوا ہے، اور اس کی جو خاصی سخت اس کی کنڈیشنز ہیں، اور اس میں ایک سب سے بڑی کنڈیشن جو ہے وہ ہے کہ آپ اپنا پرائمری ڈیفیسٹ جو ہے وہ آپ نے کنٹرول کیا ہوا ہے 0.5% پہ۔ اب اس کا مطلب پریکٹیکل طور پہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو بھی خرچہ کرنا ہے ڈیٹ سروسنگ کے علاوہ، وہ آپ نے ریونیوز جنریٹ کرنے ہیں اور پھر آپ کر سکتے ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ کرونا کے لیے جو آپ کو خرچہ کرنے کی ضرورت ہے وہ ان اینٹیسپیٹڈ خرچہ ہے، اور بہت سے ممالک نے آپ نے دیکھا ہے کہ 10% جی ڈی پی کا اس چیز پہ لگا دی ہے، لیکن ہمارے پاس آئی ایم ایف پروگرام کی وجہ سے وہ گنجائش نہیں ہے کہ ہم 10% کے قریب لگائیں۔ ہمارا تو جو پیکج تھا وہ 2-2.5% کے قریب تھا، لیکن اس میں سے بھی کئی چیزیں تو پہلے سے تھیں، سو ایڈیشنل جو کرونا کے لیے ہے وہ ہو سکتا ہے 1-1.5% ہو، اور اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ہم ایک آئی ایم ایف پروگرام میں بندھے ہوئے ہیں جس کی بہت کنڈیشنلٹیز ہیں، اور وہ کنڈیشنلٹیز ہیں۔ میں شاہ صاحب، ہے۔ جی شاہ صاحب میں آتا ہوں، کیونکہ یہ جو آپ نے بات کی ہے ڈاکٹر اشفاق صاحب، پرائمری ڈیفیسٹ آپ نے کنٹرول کرنا ہے، اور آپ 0.5% پہ شاہ صاحب کہہ رہے ہیں رکھا ہوا ہے، اور آپ نے اپنے وسائل سے اخراجات کرنے ہیں۔ وسائل کا حال یہ ہے کہ 5,500 سے 4,800، اور پھر اس سے جو ہے 3,900، تو یہ کدھر گاڑی نیچے کی طرف جا رہی ہے؟ تو یہ صورتحال جو ہے ان وسائل کو کہاں سے لائے گی پھر، اگر یہ اس طرح کی شرائط کے اوپر ہم چل رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ ریونیو تو ہمیں اکٹھا کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ریونیو اکٹھا نہیں ہوگا تو حکومت کے پاس جیب میں پیسے نہیں ہوں گے خرچ کرنے کے لیے، چاہے وہ کرونا ہو یا کرونا نہ ہو۔ لیکن کچھ ٹارگٹ کے کچھ وہ ہوتے ہیں، کوئی سائنٹیفک طریقہ ہوتا ہے کیلکولیٹ کرنے کا۔ جیسے پچھلے مرتبہ انہوں نے 5,550 بلین سے شروع کر دیا، سب کو پتا تھا کہ یہ نہیں ہوگا، یہ irrelevant سا ایک ٹارگٹ ہے، یہ ہمیں ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے والا ٹارگٹ تھا، اور ہم ڈے ون سے آپ کے پروگرام میں کہتا رہا تھا میں کہ اگر یہ 3900 ہو جائے تو بہت بڑی بات ہوگی۔ اگر آپ اپنا پچھلا نکال لیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہی باتیں میں کہتا رہا تھا، اور اینڈ بھی اسی جگہ پہ ہوا، 3900 کچھ بلین پہ ہوا۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ اس مرتبہ بھی میں نے اس پہ آرٹیکل بھی لکھ کے دیا، کچھ سائنٹیفک طریقہ دیا، آپ نے کیلکولیشن کیسے ہم کرتے رہے۔ یہ وہ طریقہ ہے جو ہم ماضی میں منسٹری آف فائنانس میں جب میں اور سلمان شاہ بھی تھے تو ہم یہ اسی طریقے سے آئی ایم ایف کے پروگرام میں جب تھے تو ہم یہی اسی طریقے سے کیلکولیٹ کرتے تھے، اور آئی ایم ایف اس کو ایکسیپٹ کرتا تھا۔ تو وہ میں نے طریقے کے مطابق کیلکولیشن کر کے بتا دیا۔ تو جو بھی ایک اکنامکس کا ٹیچر ہوگا، اسٹوڈنٹ ہوگا، اس کو پتہ ہوگا کہ میں نے اس میں کیا کیا ہوا ہے۔
اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ 42.5 to 4300 بلین سے یہ زیادہ نہیں ہو سکے گا. ایون کہ جو اس وقت ہماری اکانومی کی کنڈیشن ہے یہ ریسورسز ہم اکٹھا نہیں کر سکتے ہیں, اور اس کے بڑے مسائل ہوں گے. ہم تو ایک ریونیو کے ٹارگٹ رکھ دیتے ہیں لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ اس کے این ایف سی ایوارڈ سے ریلیٹڈ بہت سارے مسائل کھڑے ہو جاتے ہیں. تو یہ جو ہے ایک ایشو رہا ہے, یہ اس بجٹ میں بھی ہے. اس میرے نزدیک تقریباً 650 سے 700 بلین جو ہے یہ اوور ہمیں رکھا گیا ہے, ٹارگٹ دے دیا گیا. اب چونکہ جیسے سلمان شاہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پروگرام میں ہیں, ہمارے لوگ جو ہیں آئیں گے, کوشش کریں گے, چلے جائیں گے کر کے, ایک چلا جائے گا دوسرا آ جائے گا. یہاں پر میں ضرور پرائم منسٹر کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں اس پروگرام کے سے, کہ جس طریقے سے آپ نے پارلیمنٹ میں تقریر کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ جب پی آئی اے میں 10 سال میں 11 سال میں 10 اگر ایم ڈی تبدیل ہوں گے تو پھر پی آئی اے کا کیا حال ہوگا. بالکل اسی پیرائے میں کہ جب آپ نے 2 سال میں 5 ایف بی آر کے چیئرمین بدلے, اسی طریقے سے 5 کے قریب جو ہے بورڈ آف انویسٹمنٹ کے چیئرمین بدل دیے, اسی طریقے سے 4 کامرس سیکرٹری بدل دیے. مطلب یہ کیا ہو رہا ہے؟ مطلب جب آپ کی اکنامک ٹیم میں اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو ملک کی معیشت میں کہاں سے کیسے چلے گی؟ میں آتا ہوں ڈاکٹر اشفاق صاحب. اب ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس سے پہلے میں ذرا دیکھیں یہ جو ہے کہ ہم آئی ایم ایف پروگرام ہے, ہم نے پرائمری ڈیفیسٹ, عام آدمی کہتا ہے کیا ہے پرائمری ڈیفیسٹ. میری حالت یہ ہو گئی ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے کہ میں بدتر سے بدترین ہو گیا ہوں. اب آئی ایم ایف کی کنڈیشنلٹیز جو ہیں ان کی شرائط اپنی جگہ پہ, ظاہر ہے اب بجلی بھی مہنگی ہوگی, اب گیس بھی مہنگی ہوگی, پیٹرول 25 روپے لیٹر آپ نے ایک دم اضافہ بھی کر دیا. کابینہ کے اندر لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یار غلط ہوا ہے لیکن کیا کریں. اب یہ جو صورتحال ہے اس پہ ترہ امتیاز بے روزگاری کا اور معیشت جو ہے وہ بالکل جمود کا شکار ہوئی ہوئی ہے. شاہ صاحب مطلب کوئی سوچ تو ہوتی ہے, کوئی فکر تو ہوتی ہے. بس یہ دیکھ لیں ہمیں دار صاحب اس چکر میں پھنسا گئے ہیں. چلو تسی پیچھے پا دیو, نہیں 2 سال ہو گئے ہیں شاہ صاحب, 2 سال ہو گئے ہیں اب. ہاں یہ تو ابھی 3 سال چلے گا میری جان. آپ کیا بات کرتے ہیں؟ 100 ارب ڈالر سے زیادہ آپ کا بیرون ملک قرضہ ہے. 15 ارب ڈالر ہر سال اس کو ری فائنینس کرنا ہے, اس کے اوپر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے. سو یہ تو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ کوئی آپ جادو کی چھڑی چلائیں اور ایک دم ٹھیک ہو جائے. بہرحال ایشو اس وقت ہمارے پاس ہے, اس کو ٹیکل کرنا بہت ضروری ہے. اب میرے خیال میں آئی ایم ایف پروگرام میں جو ہمارا یہ آپ نے بات کی کہ عام آدمی کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ آپ نے کیا پروگرام کیا ہوا ہے, لیکن اس میں یہ پروگرام میں ہمیں ریلیکسیشن لینی پڑے گی کورونا کے لیے. اور میرے خیال میں وہ ریلیکسیشن یہ ہے کہ ہم جو ڈومیسٹک ڈیٹ ہے اس کو ہم ایڈیشنل ایڈ کر لیں کورونا کے لیے, اور اس کو ہم ایڈ کریں کوئی میجر انفراسٹرکچر سپینڈنگ کے لیے. اور وہ ڈومیسٹک ڈیٹ ہمارا بڑھ سکتا ہے کیونکہ وہ تو ہم نے خود اس کو مینیج کرنا ہے. مسئلہ ہمارا فورن ڈیٹ کا ہے. فورن ڈیٹ ہم نہیں لے سکتے, اس کے لیے ہماری جو کنڈیشنز ہیں وہ ہماری بہت خراب ہیں, اور اس کو جا کے اس وقت آپ یہ ڈیولپمنٹ ایجنسیز ہی آپ کو دے رہی ہیں. بٹ میرا خیال ہے کہ ایک ونڈو اگر ہم ڈومیسٹک ڈیٹ کی آئی ایم ایف سے ری نیگوشیٹ کر کے لے لیں اور 2-2.5-3% جی ڈی پی کا ہم کورونا کے لیے انفراسٹرکچر سپینڈنگ کریں تاکہ لوگوں کو روزگار ملے, اور تقریباً پاکستان کے ہر ڈسٹرکٹ میں ہمیں ڈیولپمنٹ پروگرامز کر دینے چاہیے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ پرائمری ڈیفیسٹ کے اوپر کنٹرول کرتے ہیں تو وہ ڈومیسٹک ڈیٹ بھی پھنس جاتا ہے اور فورن ڈیٹ بھی آپ نہیں لے سکتے, اور آپ کو سارے ریونیوز اٹھانے پڑتے ہیں. لیکن انفراسٹرکچر کے لیے اگر ہم اچھا انفراسٹرکچر, لانگ ٹرم انفراسٹرکچر جو اپنے پاؤں پہ خود کھڑا ہو سکتا ہے, جو ریٹرنز بھی دے سکتا ہے, اس کے لیے ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ چیز ہے. دوسری چیز ہے میرا خیال ہے کہ بجلی کا جو ہاتھی ہے اس کو اب ہاتھ ڈالنا پڑے گا.
2000 अरब रुपए का तो सर्कुलर डेट इकट्ठा हुआ है, जिसका मतलब है कि इतनी महंगी बिजली है कि महंगी उसके निर्खों के बावजूद 2000 अरब रुपया आप उसकी कॉस्ट का नहीं किसी से ले रहे, तो वो तो अल्टीमेटली आपको या तो बजट में आके गिरेगा या उसके लिए कोई स्पेशल पर्पस व्हीकल बनाना पड़ेगा जिसमें रीनेगोशिएट भी आप करें अपने आईपीपीज के कॉन्ट्रैक्ट्स, क्योंकि ये इमरजेंसी सिचुएशन है। इसमें हम ये बिजली इतनी महंगी करेंगे तो ना हमारी एक्सपोर्ट चलेगी, ना हमारी अपनी कोई इंडस्ट्री चलेगी। तो मैं शाह साहब आता हूँ इसको हम हाथ डालें और इसको साफ करें। अच्छा, अब इसमें डॉक्टर इशफाक साहब, क्या आप जो आपने बिजली के कॉन्ट्रैक्ट्स किए हुए हैं, आप वो रीनेगोशिएट कर सकते हैं? ये बात की जा रही है कि ठीक है जी, इस वक्त हम बातचीत कर रहे हैं, जो हो चुका सो हो चुका, मतलब उसके अंदर भी मुझे तो समझ नहीं आ रही कि इस वक्त क्या सूरत हाल हुई है। जो नवाजे जाते हैं, जो निकल जाते हैं, फंस जाते हैं। अब ये जो कैश 22 सिचुएशन है, 2000 अरब कोई छोटा मामूली फिगर नहीं है, और लोग जो हैं वो बिलबिला रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में क्या किया जाए डॉक्टर साहब, कोई रास्ता है? देखिए, सलमान शाह ने एक बात की थी, दार साहब का जिक्र किया था, तो आपने कहा कि आप फिर माजी में चले गए। जब ये जो दोनों पार्टियां हैं, जब ये हुकूमत को क्रिटिसाइज करती हैं कि मईशत हम नहीं, ये हुकूमत चला नहीं सक रही है, ये हो गया, ये महंगाई हो गया, वो कर्जा हो गया, मुझे बहुत अफसोस होता है, क्योंकि उन्होंने भी अपने दौर में इतनी तबाही फेरी है। जो मैं सेकंड लॉस्ट डिकेड कहता हूँ 2008 से 18 का, मैं इसीलिए कहता हूँ ये इट वाज अ लॉस्ट डिकेड फॉर पाकिस्तान। और वो फिर क्रिटिसाइज कर रहे हो, ठीक है, मैं मानता हूँ कि ये हुकूमत ठीक काम नहीं कर रही है, इनकी टीम बहुत कमजोर है, लेकिन क्रिटिसाइज करना कि नहीं आप ये ठीक नहीं कर रहे। भाई, आप जब थे तो आपने तो इससे ज्यादा तबाही फेर दी है। इस हुकूमत को जो विरसे में मिला है एक लॉस्ट डिकेड, तो ये मुझे बहुत दुख होता है कि जब मैं देखता हूँ कि पिछले वाले जो हैं क्रिटिसाइज करते हैं। क्रिटिसाइज करने से कोई फायदा नहीं है। आपने भी यही काम किया हुआ था, ये भी उसी रास्ते पे चल पड़े हैं अनफॉर्चुनेटली। उन्होंने भी 2008 से 13 तक में, जैसे मैंने कहा कि 5 स्टेट बैंक के गवर्नर बदल दिए थे, 7 फाइनेंस सेक्रेटरी बदले, 8 सीबीआर के चेयरमैन बदले गए थे एफबीआर के। हम भी इस वाली हुकूमत भी वही काम कर रही है, तो इसलिए नहीं इसमें डॉक्टर इशफाक साहब ये फरमाइएगा कि करना क्या रीनेगोशिएट हो सकते हैं पावर प्रोजेक्ट? मैं उसकी तरफ आ रहा हूँ। मैं सिर्फ ये बता रहा था कि मैं बड़ा इमोशनल हो जाता हूँ जब कोई कहता है कि जी आप, ये हुकूमत बहुत खराब काम कर रही है। यस, खराब काम कर रही है, आपने भी वही काम किया हुआ था, आप इनको विरसे में मिला है वो चीज़। ठीक है, ये ठीक नहीं कर सके, इनके पास टीम नहीं। तो अब मैं करना क्या चाहिए? देखिए, सबसे पहले निगोशिएशन में IMF के साथ हमें इस प्राइमरी डेफिसिट के टारगेट से निकलना चाहिए। दिस इज द फर्स्ट टाइम इन एनी IMF प्रोग्राम that instead of budget deficit, it is the primary deficit which has been focused. और इसमें बहुत ही एक तरीके से आप समझ लें कि एक एजेंडा है इसमें। वो क्या एजेंडा है? एक तरफ आपने इंटरेस्ट रेट को, डिस्काउंट रेट को बढ़ाकर इंटरेस्ट पेमेंट को बढ़ा दिया, डिवैल्यूएशन करके डेट को बढ़ाया, और पब्लिक डेट जब बढ़ा तो गिवन जो भी उनका इंटरेस्ट रेट है उसकी वजह से और भी इंटरेस्ट पेमेंट बढ़ गया। अब हम जब प्राइमरी डेफिसिट कहते हैं तो वो ओवरऑल डेफिसिट माइनस इंटरेस्ट पेमेंट, तो इंटरेस्ट पेमेंट को निकाल देंगे जब आप, ओवरऑल डेफिसिट से जो बचता है वो या तो दो बड़े एक्सपेंडिचर हमारे, एक डेवलपमेंट है और एक डिफेंस है। तो आप किसको देख सकते हैं? ना डिफेंस को देख सकते हैं, ना डेवलपमेंट को देख सकते हैं। इसलिए हमें ओवरऑल बजट डेफिसिट को टारगेट रखना चाहिए होगा। हमें रीनेगोशिएट करना चाहिए IMF से कि वी शुड गेट आउट फ्रॉम दिस प्राइमरी डेफिसिट टारगेट। हमने ओवरऑल डेफिसिट को टारगेट करना है, क्योंकि डेफिसिट को हम कम करेंगे तो हमारी बोरिंग रिक्वायरमेंट कम हो जाएगी। मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है डॉक्टर साहब। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, एक मुख्तसर कमर्शियल ब्रेक का वक्त हुआ है, मिलते हैं इस वक्फे के बाद।